बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिबो, चैनल सदाए जहानिया के मेज़बान अशरफ अदीब मशहदी का सलाम कबूल कीजिए। साहिबो, तकरीबन 8 माह से ये चैनल चल रहा है। मैं मुख्तलिफ़ शख्सियात, मुख्तलिफ़ इदारों और दीगर लोगों के इंटरव्यूज़ पर मुश्तमिल वीडियोज़ आपकी खिदमत में पेश करता रहा हूँ। कुछ दिनों से मुझे ख़याल आया कि तलबा भी हमारा कीमती सरमाया होते हैं, और हकीकत है कि ये हमारा मुस्तकबिल हैं। इनके ख़यालात भी नशर किए जाने चाहिए, इनके जज्बात का अंदाज़ा करने के लिए इनसे इंटरव्यूज़ किए जाएं। तो मेरे पास सेकंड टाइम कुछ बच्चे जो ट्यूशन पढ़ने के लिए एकेडमी में आते हैं, इनमें ये दाएं बैठे हुए मेरे एक तालिब इल्म आपको नज़र आ रहा है, एक तालिब इल्म बाएं बैठे नज़र आ रहा है। ये दोनों माशाल्लाह डिवीज़नल पब्लिक स्कूल जहानिया के जमात नाहम के तालिब इल्म हैं। दाईं तरफ अब्दुर्रहमान हैं, ये मोहम्मद इरशाद खावर साहब उनके ये साहिबजादे हैं। याद रहे कि मोहम्मद इरशाद खावर साहब ज़ायफर कंपनी मुल्तान के में अकाउंटेंट हैं। इनकी वालिदा गवर्नमेंट गर्ल्स मिडिल स्कूल में माशाल्लाह टीचर हैं। इनकी बड़ी सिस्टर माशाल्लाह MBBS कर रही हैं। इनके एक भाई और एक बहन वो FSC कर रहे हैं। और सारी पढ़ी लिखी इस फैमिली में ये बात तय है कि तालीम हासिल करनी है, और वो भी मेडिकल के शोबे में। अगर बड़ी सिस्टर, बड़ी बेटी MBBS कर चुकी है, तो बाकी दोनों बेटे और बेटी ये भी MBBS करें। ये वालिदैन की ख्वाहिश है। अल्लाह ताला उनकी ये ख्वाहिशात जो हैं उनको पाए तकमील तक पहुँचाए। मेरे बाईं तरफ मुनीब यार हैं, ये मेरे दोस्त हाजी निसार अहमद साहब के साहिबजादे हैं। हाजी निसार अहमद साहब मेरे गांव के रहने वाले हैं। हम बहुत क्लोज़ हैं। मैं और इनके अब्बू हाजी निसार साहब गवर्नमेंट हाई स्कूल 58 टेन्नार चकशाना में अरसा तक कुलीग रहे, और आज वो चीमा कॉलोनी जहानिया में रहाइश पजीर हैं। और हमारी अक्सर फ़ोन पर गपशप होती रहती है, या फिर वो यहाँ मेरे पास आ जाते हैं या मैं उनके पास चला जाता हूँ। और सबसे प्लस पॉइंट ये है कि मुनीब यार के दादा अब्बू मोहतरम अब्दुर्रहमान साहब रिटायर्ड टीचर हैं, बहुत नेक और बहुत मुखलस इंसान हैं। उनकी वजह से बहुत से बच्चों और बच्चियों की तालीम मुकम्मल हुई। वो एलानिया और खुफिया बहुत से लोगों की मदद करते रहते हैं। इनका सारा ख़ानदान ही इस शोबे में ख़ासी शोहरत रखता है। कभी फिर मौका मिला तो इसकी तफसीलात भी बयान करूँगा। तो ये दोनों तलबा अब्दुर्रहमान ये DPS जहानिया में नहम ग्रीन के तालिब इल्म हैं, और मुनीब यार ये नहम ब्लू के तालिब इल्म हैं। माशाल्लाह दोनों ही ज़हीन तलबा हैं। मैं चलते चलते डिवीज़नल पब्लिक स्कूल जहानिया के बारे में भी कुछ मालूमात आपसे शेयर करता चलूँ कि ये 21 अप्रैल सन 2000 में शुरू हुआ। आपको में से बहुत सौ को इल्म है कि जिस जगह ये डिवीज़नल पब्लिक स्कूल है, कभी यहाँ हस्पताल होता था। जब तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल नई इमारत में मुंतकिल हो गया, तो बहुत से लोगों ने इस इमारत के बारे में सोचना शुरू कर दिया कि यहाँ क्या होना चाहिए। पुलिस वालों ने कहा कि यहाँ DSP ऑफिस बना दिया जाए। कुछ लोगों ने और मसरफ निकाले, लेकिन राव सादत अली ख़ान और कुछ दीगर दर्द दिल रखने वाले अफराद ने कहा कि यहाँ स्कूल बना दिया जाए। और इस बात को तक़वियत मिली, और बहुत से लोगों ने इसके हक़ में फ़ैसला दिया, और बहुत से मुख़य्यर हज़रात ने इस ज़ुमरे में मुनक़िद होने वाले पहले इजलास में फ़ंड्स मुहैया किए, जिनकी तफसीलात
میں اس لیے بیان نہیں کر سکتا کہ کہیں ان کا ثواب ضائع نہ ہو. وہ اور ان کے خدا کے درمیان یہ ایک معاہدہ سمجھیے، یا انہوں نے جس انداز میں بھی دیا میں اس کی تشہیر نہیں کرنا چاہتا. اللہ ان کے رزق میں اور عمروں میں اور اضافہ فرمائے. تو سن 2000 سے لے کے 2023 تک ڈویژنل پبلک اسکول جہانیہ نے بہت سا تعلیمی سفر طے کیا اور بہت سے ہیرے تراشے جو ملک کے کونے کونے میں جہانیہ کی پہچان کا باعث ہیں، اور محب وطن پاکستانیوں کے روح میں وہ قوم کی خدمتوں میں مصروف ہے. میرے اپنے تینوں بچے ڈویژنل پبلک اسکول جہانیہ میں پڑھے، اور الحمدللہ وہ میری توقعات سے بڑھ کے انہوں نے وہاں سے تعلیم حاصل کی. میری توقع سے بڑھ کے انہوں نے مارکس حاصل کیے، اور میں شکر گزار ہوں ڈویژنل پبلک اسکول کے اساتذہ اور انتظامیہ کا، جنہوں نے میرے لیے مسرتوں کا یہ سامان مہیا کیا. میں جب بھی ڈویژنل پبلک اسکول کے اساتذہ کی طرف نظر دوڑاتا ہوں تو 3 نام ایک ساتھ میری نگاہوں میں آتے ہیں. سر محمد طارق صاحب، سر عبد المجید صاحب، سر فیصل رفیق صاحب. یہ ٹرائیکا، یہ 3 اہم ستون جہاں بھی جاتے ہیں اکٹھے جاتے ہیں. ہمارے گورنمنٹ ماڈل ہائی اسکول میں پریکٹیکل ہو رہے ہوں تو یہ تینوں اکٹھے بچوں کے ساتھ جا رہے ہوتے ہیں، تینوں اکٹھے واپس آ رہے ہوتے ہیں. اور بہت سے اسکول کے، اور یہ اسکول اور کالج ہے اس کے کام ان کی مشاورت سے طے پاتے ہیں. راؤ اسرار صاحب 2001 سے لے کے 2005 تک ڈویژنل پبلک اسکول کے پرنسپل رہے، اور آج کل وہ پھر پرنسپل ہیں. میرے وہ ڈگری کالج خانیوال کے کلاس فیلو ہیں، اور بہت اچھے انسان ہیں، بہت مرے مٹے انسان ہیں. مجھے ان کی عظمت کا اندازہ اس وقت ہوا جب وہ 5 سال پرنسپل رہے، پھر اور پرنسپل ان کی جگہ پہ آئے اور انہوں نے اسکول کا انتظام اور چارج سنبھال لیا. تو انہوں نے اپنے جذبات کا کوئی مظاہرہ نہیں کیا. بڑی نرم دلی کے ساتھ، بڑی خوش دلی کے ساتھ انہوں نے بحیثیت ٹیچر یہاں پڑھانے میں عافیت سمجھی، اور وہ مسلسل کئی سال تک بحیثیت ٹیچر اسکول سے وابستہ رہے. اور پھر اللہ نے ان کو موقع دیا، اور آج کل وہ پھر بطور پرنسپل خدمات سر انجام دے رہے ہیں. اور ڈویژنل پبلک اسکول جہانیہ ان کے زیر قیادت اور ان کے زیر سایہ منزل کی طرف رواں دواں ہے. میری دعا ہے کہ جس طرح پہلے ڈویژنل پبلک اسکول طلبہ کے لیے حاضر تھا، دور حاضر میں بھی اور آنے والے وقت میں بھی ڈویژنل پبلک اسکول کی باہیں واہ رہیں گی، اور جتنے بھی طلباء و طالبات یہاں آئیں گی ان کی تعلیم و تربیت کا فریضہ یہ احسن انداز میں ادا کریں گے. تو ان دونوں طلباء سے میں کچھ سوالات کر رہا ہوں. سب سے پہلے میرا سوال دائیں طرف بیٹھے ہوئے عبد الرحمن سے ہے. بیٹا، آپ جب ڈویژنل پبلک اسکول میں آئے تو کیا کچھ آپ کے ذہن میں تھا؟ آپ نرسری اور پریپ کلاسز سے اب 9 تک پہنچے ہیں. جب آپ آئے تھے اس وقت آپ کے ذہن میں کیا تھا، اور اب آپ 9 کلاس میں ہیں تو اب آپ کیا سوچ رہے ہیں؟ السلام علیکم. جب میں اسکول میں آیا تھا تو میرا ایک مین گول سیٹ تھا. تب میرا تھا کہ آرمی میں جاؤں گا، لیکن جیسے ہی میں بڑا ہوتا گیا تو شعور حاصل ہوتا گیا. تو والدین کا بھی کچھ تھا کردار، اور کچھ ویسے ہی تعلیم حاصل کی اور علم آیا تو پتہ چلا کہ ڈاکٹر میں جانا چاہیے. تو میڈیکل میں جانے کا ارادہ ہے، اور نیورو سرجن بننے کا ارادہ ہے آگے انشاءاللہ، اگر اللہ نے چاہا تو بنیں گے ضرور. اچھا، تو
ये जब आप न्यूरो सर्जन बनेंगे, अल्लाह करे आपकी ये ख्वाहिश पूरी हो और वालिदैन की भी ख्वाहिश है, तो न्यूरो सर्जन बनने के बाद फिर आप किसी शहर में प्रैक्टिस या मुलाजमत को तरजीह देंगे, या फिर अपने इस शहर जहानिया के लिए वक्त निकालेंगे, या फिर किसी गांव में जाने को आप अव्वलियत देंगे कि वहाँ सेहत की सहूलियात इतनी अच्छी नहीं होती? जी जहानिया शहर आबाई शहर है, उससे मोहब्बत तो बहुत है, लेकिन इस शहर में डॉक्टर्स जो हैं उनकी तादाद इतनी है कि हर आदमी मतलब अपने बीमारी के मर्ज़ के लिहाज से डॉक्टर के पास जा सके। लेकिन जो गांव हैं, पसमानदा इलाके हैं वो, तो उनकी तरक्की के लिए मैं उधर जाना पसंद करूंगा, क्योंकि वहाँ पर डॉक्टर बहुत कम हैं और उनको अपने इलाज के लिए कई कई किलोमीटर का सफ़र तय करके शहरों में आना पड़ता है, तो इसलिए मैं उधर जाना पसंद करूँगा। अब मेरे बाईं तरफ बैठे हुए मुनीब यार, मुनीब यार से मेरा सवाल है कि आपने माशाल्लाह एक पढ़े लिखे माहौल में आंख खोली। आपके दादा जान टीचर थे, आपके अब्बू टीचर हैं, आपके चाचू टीचर हैं, आपके दूसरे चाचू वो भी माशाल्लाह आला तालीम याफ्ता हैं, और फिर आपके ननियाल में आपके नाना जान मरहूम मोहतरम अब्दुस्तार साहब, मेरा उनके साथ बहुत अच्छा वक्त गुज़रा। माशाल्लाह पढ़े लिखे आदमी थे और रोज़ाना मेरे साथ वो घंटों बैठते। मैं स्कूल से उनको किताबें ला देता, वो मुतालिया करते और बाद में बहस करते। तो इस माहौल में आंख खोलने के बाद जब आप डीपीएस की तरफ आए तो क्या बनने का सोच के आप डिवीज़नल पब्लिक स्कूल जहानिया में दाखिल हुए? अस्सलाम वालेकुम जी। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें इस काबिल समझा कि आप हमारा इंटरव्यू ले रहे हैं। जैसा कि आपने कहा कि जब मैं 4th क्लास में मैं डीपीएस में आया था, तो मेरा ये ख्वाब था कि मैं एयरफोर्स में जाऊँ और अपने मुल्क की खिदमत करूँ, और इंशाल्लाह कि मेरा ये ख्वाब सच साबित होगा, और मेरी ये भी ख्वाहिश है कि मैं अपने मुल्क की खातिर शहीद हो सकूँ। मुनीब यार का थोड़ा सा वो लुकनत का मसला है, लेकिन मैं दाद देता हूँ कि जब मैंने इंटरव्यू की बात की तो वो कहने लगे कि ठीक है, मैं जिस हाल में भी हूँ मैं इंशाल्लाह इंटरव्यू देंगे। तो ये बड़ी अच्छी बात है। मैं खुद बीमारी के बाद कभी कभी इन मराहिल से गुज़रता हूँ, तो मुझे भी बोलने में ज़रा दिक्कत पेश आती है, लेकिन हौसला नहीं हारना चाहिए। इंसान को जिस हालात में भी अल्लाह ने रखा हुआ है खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए। तो मुनीब यार बेटा, आपको एक तरफ तो ये मेडिकल की तालीम की तरफ घर वालों ने मुतवज्जो किया है, लेकिन आप दूसरे शोबा में जाना चाहते हैं, तो फिर आपकी सोचें और घर वालों की सोचें जब आपस में टकरा जाएंगी तो आप अपने वालिदैन की ख्वाहिशात का ख्याल करेंगे या अपनी सोच को अवलियत देंगे? सबसे पहले तो मेरी सोच ये होगी कि मैं अपने वालिदैन की ख्वाहिश पूरी करूं, तो इसलिए पहले मेरा गोल यही है कि मैं मेडिकल में जाऊं। अगर खुदा न खास्ता कभी कभार मेरा नहीं हुआ तो फिर दूसरा ऑप्शन मेरे पास एयरफोर्स में जाना। जी वाकई ये मैट्रिक बेस होती है। मैट्रिक में हासिल किए गए नंबर हर जगह पे बड़ी अहमियत के हामिल होते हैं। तो मेडिकल में जाने वाले तलबा बायो रखते हैं, तो बायो खासी मुश्किल होती है, लेकिन ये नामुमकिन नहीं। आखिर इतने डॉक्टर आपको मुख्तलिफ़ शहरों में दिखाई देते हैं, तो वो बायो पढ़ के ही गए हैं, तो ये काम इतना मुश्किल भी नहीं है। अगर आप थोड़ी सी कोशिश करें तो ये मुश्किल आसान हो सकती है। तो मेरा अब्दुल रहमान से दूसरा सवाल ये है कि वो कौन से सब्जेक्ट हैं जो आपको बाकी सब्जेक्ट्स की निस्बत आसान महसूस होते हैं और आप उस पर फुल कमांड रखते हैं?
جی میرے جو سبجیکٹس ہیں جو مجھے زیادہ عزیز ہیں تو شروع سے ہی مجھے کیمسٹری اور فزکس میں تھوڑا انٹرسٹ تھا کیونکہ میں نیچر کے بارے میں جاننا پسند کرتا ہوں اور فزکس میں اور کیمسٹری میں تھوڑا نیچر کے بارے میں ہی بتایا ہے، نیچرز کو نمبرز اور کیمیکلز میں ایکسپریس کیا ہے اور اس میں کوئی بات نہیں، مجھے یہی دو سبجیکٹ زیادہ عزیز ہیں۔ اچھا، ریاضی ایک ایسا مضمون ہے جیسے بہت سے طلباء کی جان جاتی ہے، اور بہت سے طلباء اور بہت سے دوسرے لوگ سوچتے ہیں کہ دنیا میں یہ جمع تفریق، یہ ضرب، یہ جمع تفریق اور دیگر چیزیں، ان کا تو عام استعمال ہوتا ہے، لیکن یہ لا کی دو، یہ ما کی دو، یہ لوگرتھم اور باقی بہت سی چیزیں وہ کہاں اپلائی ہوتی ہیں؟ تو وہ یہ سوچ سوچ کے پریشان ہوتے رہتے ہیں کہ ہمارا تو واسطہ ضرب تقسیم اور چھوٹی چھوٹی چیزوں سے ہوتا ہے، تو ریاضی بہت زیادہ وسیع مضمون ہے۔ تو پھر اس پہاڑ کے ساتھ ٹکراتے ہوئے آپ کیا محسوس کرتے ہیں؟ یہ ریاضی جو ایک مضمون ہے یہ اچھا مضمون ہے، لیکن اس کے اندر یہ صرف کیلکولیشنز نہیں ہیں، یہ اس میں بھی تھوڑا نیچر ہے کیونکہ یہ لوگ جو ہیں اور باقی جو الجبرا کے فارمولاز ہیں یہ اس لیول پہ ہماری صرف بیس بناتے ہیں، اور کیونکہ یہ بڑے کام کرنے کے لیے نیو پکی ہونی چاہیے تو بیس بناتے ہیں، یہ جو آگے بہت بڑی فیلڈز ہیں، بہت وسیع ہے میتھ آگے، تو یہ ہمارے جو موبائل فونز اور کیمراز وغیرہ اور یہ جو اس طرح کے ایئر پلینز، ان کے پیچھے میتھ ہی ایکچولی بیس ہوتی ہے، تو اس میں کیلکولیشنز کا بہت بڑا ہاتھ ہے میتھ کا، اس وجہ سے لوگ استعمال میں آتے ہیں، اور میتھ عام زندگی میں اس کا ضرب، پلس مائنس، ملٹیپلیکیشن، ڈیوائڈ، ڈویژن، یہی چیزیں استعمال ہوتی ہیں، اسی وجہ سے میتھ کو لوگ پسند نہیں کرتے کیونکہ میتھ کے آگے بچے جانا نہیں چاہتے، وہ مشکل ہوتی ہے تھوڑی۔ اچھا منیب یار، یہ ڈویژنل پبلک اسکول جہانیہ میں ٹیسٹ سسٹم کیسا ہے؟ ہفتہ وار ہے یا ڈیلی ٹیسٹ ہوتے رہتے ہیں؟ جی یہاں کا ٹیسٹ سسٹم کافی حد تک اچھا ہے، اس میں ہمارے ٹیسٹ تقریباً روز بھی ہوتے ہیں اور ہفتہ وار ہوتے ہیں، تو ابھی ہمارے 2 ماہ پہلے ہمارے اسکیجول ٹیسٹ بھی ہوئے تھے، تو اس وقت ہمارے پری بورڈ ہو گئے، تو اس لیے ہماری بہت اچھی تیاری کروا رہے ہیں اسکول والے، انشاءاللہ کہ ہم اپنے اسکول کا نام روشن کریں گے اور بورڈ میں پوزیشن حاصل کریں گے۔ اچھا عبد الرحمن، یہ تقریباً میٹرک میں ایک آپ کا ٹارگٹ ہوگا کہ میں نے اتنے نمبر حاصل کرنے ہیں، کیونکہ پھر میٹرک کے بعد آپ ایف ایس سی کرتے ہیں، تو ایف ایس سی میں بھی آپ کو بڑی تگدو کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ نمبر اگر اچھے آ جائیں تو پھر تھوڑا سا حوصلہ ہوتا ہے، پھر انٹری ٹیسٹ کلیئر کرنا آسان ہو جاتا ہے، اور آپ کسی بھی شعبے میں، ڈاکٹری کے شعبے میں جائیں، آپ انجینئرنگ کے شعبے میں جائیں تو آسانی۔ کیا آپ نے کوئی اپنا ٹارگٹ سیٹ کیا ہے کہ آپ نے میٹرک میں کتنے % نمبر حاصل کرنے ہیں؟ میٹرک میں تو یہ بات ہے جتنے زیادہ سے زیادہ آ سکتے ہیں لو، لیکن منیمم جو میں نے اپنے لیے گول سیٹ کیا وہ 95% سے ابو ہونا چاہیے، کیونکہ جتنا یہ 95% لینا مشکل ہے نا، اتنا ہی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمیں اپنے گول کے لیے کتنی حاصل کرنی چاہیے، کتنی محنت کرنی چاہیے، اس لیے منیمم جو ہے 95% چاہیے مجھے، تاکہ A++ گریڈ آ سکے اور روشن ہو سکے اسکول کا نام۔ شاید آپ کو علم ہوگا کہ سرکاری ملازمین کے بچے اگر 50%، 90% نمبر یا اس سے زیادہ نمبر حاصل کر لیتے ہیں تو ان کو گورنمنٹ کی طرف سے ملازمین کا جو بہبود فنڈ یا بناولٹ فنڈ جمع ہوتا ہے اس میں سے 50,000 وظیفہ ملتا ہے، اور یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہوتی ہے، اور اگر بچہ یہ 50,000 حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے تو اسے اگلے مرحلے پر اخراجات کے حوالے سے تھوڑا سا سکون محسوس ہوتا ہے، اس کو بھی اور والدین کو بھی۔ میں پہلے بھی ایک ویڈیو میں ارباب بست و کشاد سے، محکمہ تعلیم کے افسران سے التماس کر چکا ہوں کہ جن کے 90% نمبر ہوتے ہیں ان کو تو 50,000 مل جاتا ہے، لیکن جن کے
90 से ज़रा भी कम होते हैं, 89.9 भी होते हैं, उनको 3,000 या 6,000 रुपये मिलते हैं। तो ये थोड़ी सी ज़्यादती नहीं है? मेरी इल्तिमास है कि जो इतने करीब चला जाए 90% से, उसको कम से कम हाफ तो देना चाहिए, 20,000 या 25,000, ताकि उसकी जो तालीमी ज़रूरियात हैं वो पूरी हो सकें। तो मुनीब यार बेटा, आपने अपने दादा जान को देखा, अपने अब्बू को देखा, अपने चाचू जान को देखा और दीगर लोगों को देखा, तो उनकी वजह से आप तालीम की तरफ मतवज्जो हुए, तो ये बड़ी अच्छी बात है। तो पढ़े लिखे माहौल में रहते हुए आप क्या महसूस करते? मुझे अच्छी तरह याद है, पिछले साल में गया तो आपके बड़े भाई खिज़र अयात जो DPS में पढ़ते थे, माशाल्लाह बड़े ज़हीनो फतीन थे, और अब भी माशाल्लाह उनकी तालीमी हालत बड़ी अच्छी है। तो आपके दादा जान उनको टेंस, एक्टिव पैसिव और डायरेक्ट इनडायरेक्ट करवा रहे थे। आपको घर में आपके दादा जान कैसी तैयारी करवाते हैं? जी, मुझे भी घर में ज़्यादा तवज्जो मुझे मेरे दादा जान देते हैं, क्योंकि हमें स्कूल में हमें एक्टिव पैसे करवाए थे क्लास 9th में, लेकिन मेरे दादा जान ने मुझे 7th क्लास में एक्टिवाइज करवा दिए थे। तो स्कूल जाने से पहले जब मैं हुआ 9th में, तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे सारे एक्टिवाइज पैसे आते थे, तो मुझे बाद में इतनी मुश्किल पेश ना आई। तो इसलिए मुझे अब बहुत अच्छे से आते हैं। तो जैसे कि मेरे दादा ने मेरी तैयारी करवाई है, इसलिए मैं उनके बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। मेरे पहले मेरी तैयारी। अच्छा, मैंने अक्सर देखा है कि टीचर हजरात ख़ुद तो अपने स्कूल में बच्चों को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा रहे होते हैं, लेकिन अपने बच्चों पर तवज्जो कुछ असातिज़ा तो दे पाते हैं, कुछ जब घर आते हैं तो कहते हैं जी मैं थका हुआ हूँ, आप ख़ुद पढ़ें। तो क्या आपके अब्बू आपसे पूछते हैं या किसी मामले में आपकी तालीमी मदद करते हैं कि नहीं करते? जी बिल्कुल ऐसे ही है, मेरे पापा मेरी तालीमी मदद भी करते हैं और मेरा पूरा ध्यान रखते हैं कि जो भी स्कूल में हमारे स्केड्यूल अटैच होते हैं, परिबोर्ड होते हैं, उनका मुझसे बाकायदा शाम को जब मैं घर आता हूँ मुझसे पूछते हैं। मेरे स्कूल में अभी फ़ोन करके पूछते हैं कि बताएं कि हमारा बच्चा कैसा पढ़ रहा है, और स्कूल वाले और मेरे पापा को मेरी तरफ से स्कूल वाले बहुत अच्छा कहते हैं कि काफ़ी अच्छा। मेरे पापा को बहुत खुशी मिलती है कि मेरा बेटा काफ़ी अच्छा पढ़ रहा है। जी, वो पंजाबी ज़ुबान में कहते हैं कि जागदियां दी कट्टियां ते सुत्तियां दे कट्टे। जिनके वालिदैन बच्चों पर निगाह रखते हैं, ख्याल रखते हैं, उनके भी बच्चे वाकई आगे बहुत से अच्छे रिज़ल्ट दे के उनको मुतमिन करते हैं। तो कहते हैं कि जिसने अपनी माँ से मार नहीं खाई वो कामयाब नहीं। बहुत से लोगों की मिसालें मेरे सामने हैं कि जिन्होंने अपनी इब्तदाई उम्र में अपनी वालिदा से मार खाई, वो मुस्तकबिल में बहुत कामयाब रहे। जिसकी सीधी सी मिसाल मैं आपको दूं कि थॉमस एडिसन ने सबसे पहले अपनी वालिदा से मार खाई। उसने देखा कि मुर्गी अंडों पे बैठी तो 21 दिन के बाद बच्चे निकल आए। उसने सोचा कि अगर इंसान इन अंडों पे बैठ जाए तो इंसानी बच्चा पैदा होगा। उसने छोटी सी तगारी ली, उसमें तूड़ी रखी, उसमें 1 दर्जन अंडे रखे और उस पर बैठ गया, और नतीजतन वो अंडे टूटे तो पैंट ख़राब होगी। उसकी वालिदा ने खूब फेंटी लगाई, ये उसकी पहली फेंटी थी। और दूसरी फेंटी वो उसके वाले साहब बढ़ई का काम करते थे। उसके जहन में आया कि कोई तजर्बा करना चाहिए, तो घर में जितनी लकड़ियाँ पड़ी थीं या फर्नीचर बना हुआ पड़ा था उसने एक जगह पे इकट्ठा किया और उसको आग लगा दी कि क्या हासिल होता है, वो तो राख बन गया सब कुछ। तो उसके वाले साहब ने दूसरा फेंटा लगाया, और जब 1 और 2 11 दोनों की मार पड़ी तो थॉमस एडिसन 1079 ईजादात करने में कामयाब हुआ।
تو عبدالرحمٰن کبھی آپ کو ایسا اتفاق ہوا، کیا آپ کو ایسی کوئی واقعہ یاد ہے جو آپ کے مستقبل کو روشن کرنے میں مددگار ثابت ہو؟ جی جی ضرور، ہوا ہے کچھ ایسے، بہت بار ہوئے ہیں، کیونکہ بچپن تھا تو بچپن میں نادانیاں تو ہوتی ہیں، تو اگر مار نہیں پڑتی تو سیکھ نہیں سکتے، کیونکہ میری والدہ جو تھی میرے لیے ایک قسم سے استاد بھی تھی، کیونکہ انہوں نے مجھے پڑھایا بھی ہے بچپن میں، تو زیادہ تر میں انہیں کے پاس پڑھا ہوں، اور انہوں نے مارا بھی ہے، اور کہا جاتا ہے کہ جہاں پر استاد کی مار پڑ جائے وہاں پر جہنم کی آگ حرام ہے، تو مجھ پر تو سارا ہی حرام ہے جنم۔ اچھا، تو ایسے حساب سے آپ جنتی ہیں جو میرے دائیں پہلو میں بیٹھے ہیں۔ اب میں ادھر سے پوچھتا ہوں کہ یہ جنتی ہیں، یہ جہنمی ہیں، کیا آپ بھی ان مراحل سے گزرے؟ جی جی بالکل، میں کیا بلکہ جتنے بچے ہیں وہ سبھی ہوتے ہیں، ان کو مار پڑتی ہے، مجھے بھی کافی مار پڑی ہے بچپن میں، لیکن تب تھا بچپن، تب رو لیا، پھر بعد میں پھر ویسے ہو گئے، لیکن مجھے زیادہ مار میری والدہ سے پڑی ہے، میری والدہ نے مجھے مارا بھی ہے، لیکن بعد میں پھر پیار بھی کیا ہے، تو مجھے آتا ہے سمجھ میں میری والدہ نے مجھے کیوں مارا، اور مجھے اب جا کے احساس ہوا ہے جی، کہ تو اس حساب سے میں دو جنتیوں کے درمیان میں بیٹھا ہوں، کیونکہ عبدالرحمٰن نے میری معلومات میں اضافہ کیا کہ جس کو ماں کی مار پڑتی ہے وہ جنت میں چلا جاتا ہے، وہ جنتی ہوتا ہے۔ تو جو دو جنتی روحیں میرے دائیں بائیں بیٹھی ہیں، مجھے بھی وہ واقعہ یاد آ گیا جب چھوٹا سا تھا، تو والدہ نے کہا کہ باہر پکی اینٹیں پڑی ہیں، آپ وہ اٹھا کے گھر لائیں تو میں آپ کو 5 روپے دوں گی۔ جب اب میں 50 اینٹیں اٹھا کے گھر لایا تو انہوں نے مجھے 3 روپے دیے، تو میں تو بگڑ گیا کہ میرے ساتھ زیادتی ہوئی۔ میں نے ان میں سے آدھی اینٹیں اٹھا کے پھر باہر رکھ دی کہ اگر ایسا ہے تو پھر ایسا ہی ہے۔ تو یہ بچپن کی معصوم سی یادیں ہوتی ہیں جو انسان کو ہمیشہ یاد رہتی ہیں۔ تو صاحبو، یہ ڈویژنل پبلک اسکول کے دو طالب علموں، یہ دونوں ماشاءاللہ پڑھائی میں بڑے تیز ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو امتحانات میں اچھے نمبروں کے ساتھ پاس ہونے کی توفیق دے۔ اب یہ پری بورڈز ان کے پیپر ہونے والے ہیں، پھر 9th کے پیپر ہوں گے۔ جب 9th کے پیپر ہوتے ہیں تو پھر ایک لائن سیٹ ہوتی ہے کہ میں نے اتنے نمبر حاصل کر لیے، اور ٹارگٹ سیٹ کرتے ہیں کہ میں اتنے نمبر مزید حاصل کروں، تو پھر جا کے 10ویں کلاس میں میٹرک امتحان میں میرا ایگریگیٹ، میرا مجموعہ اتنا بنے گا۔ تو میری دلی دعا ہے کہ ان کے 9th کے پیپرز بھی اچھے ہوں، رزلٹ اچھا آئے، پھر اس کو دیکھتے ہوئے یہ حوصلے کے ساتھ آگے بڑھے، اور 10th کلاس میں زیادہ سے زیادہ پڑھے، اور ان کے ذہنوں میں اور ان کے والدین کا اور اساتذہ کا ایک جو ذہن میں ٹارگٹ ہے وہ یہ اچیو کرنے میں کامیاب ہو جائیں، اور پھر آگے ان کے جو بھی خواہشات ہیں اللہ تعالیٰ وہ پوری فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان کے سروں پر ان کے والدین کا اور اساتذہ کا سایہ ہمیشہ سلامت رکھے۔ حقیقت ہے والدین سر پہ ہوں، وسائل ہوں، بچے پڑھ رہے ہوں تو یہ بہت اچھا ہوتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی بہت کرم نوازی ہوتی ہے۔ والدین دعائیں بھی دیتے ہیں، دوائیں بھی دیتے ہیں، اخراجات بھی پورے کرتے ہیں، اور ایک باپ کی حیثیت سے میں بھی بہت اچھی طرح جانتا ہوں کہ والدین کو بچوں کو پڑھانے کے لیے کیا کیا پاپڑ بیلنا پڑتے ہیں، بہت کچھ کرنا پڑتا ہے، اپنی بہت سی ضروریات سائیڈ پہ رکھنا پڑتی ہے، اپنا پیٹ کاٹنا پڑتا ہے، تب جا کے بچوں کی پڑھائی کے اخراجات۔ اور اگر آج کے دور میں دیکھیں تو جہاں اور بہت ہر چیز میں مہنگائی دکھائی دیتی ہے، اب تعلیم بھی بہت مہنگی ہو کے رہ گئی ہے۔ تعلیمی اداروں میں یا دوسرے اداروں میں، یہ ٹیوشن سینٹرز میں، کتابوں کے باب میں، اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر امتحانات کے باب میں بہت سی رقم خرچ ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ ہر
बाप और हर माँ की ख्वाहिश पूरी फरमाए, और बच्चों के अखराजात के बाब में वो आसानी से ये अखराजात पूरे करने की अल्लाह ताला उनको और तौफीक अता फरमाए। ये डिवीज़नल पब्लिक स्कूल के हवाले से मैंने कुछ मालूमात पहले आपकी गोश गुजार की। डिवीज़नल पब्लिक स्कूल चूँकि पहले यहाँ हस्पताल की इमारत थी, तो अब वहाँ इमारत के साथ साथ छोटे छोटे प्लाट भी हैं, ग्राउंड भी हैं जहाँ बच्चे खेल भी लेते हैं, वहाँ कंटीन भी है, वहाँ मस्जिद भी है और अच्छा माहौल है। अल्लाह ताला से मेरी दिली दुआ है जैसे दीगर अदारे जहानिया में गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल जहानिया है, गवर्नमेंट इस्लामिया हाई स्कूल जहानिया है, ये डिवीज़नल पब्लिक स्कूल जहानिया है, शाहीन कैडेट स्कूल जहानिया है, लारल पब्लिक स्कूल है, साइंस पब्लिक स्कूल है और जितने दीगर इदारे और कॉलेजेस हैं, अल्लाह ताला सब पे शफ़क़त नाज़िल फरमाए, सब के लिए आसानियाँ पैदा करे ताकि जहानिया के लोग पढ़ें और आगे बढ़ सकें। जहानिया की छोटी तहसील ज़रूर है, लेकिन मुख्तलिफ़ इदारों ने बड़े कीमती हीरे तराशे हैं। कभी आप डिवीज़नल पब्लिक स्कूल में जाएं, कभी आप गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल के वो जो इजाज़ी बोर्ड हैं, कभी आप वो देखें तो आपको अंदाज़ा होगा कि कितने हीरे तराश के पूरे मुल्क को फराहम किए। गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल जहानिया, गवर्नमेंट इस्लामिया हाई स्कूल जहानिया और दीगर सेमी गवर्नमेंट या प्राइवेट इदारे सभी अपनी अपनी जगह पे काविशें कर रहे हैं। मैं कहा करता हूँ कि अगर ये सेमी गवर्नमेंट इदारे या प्राइवेट इदारे ना होते तो गवर्नमेंट स्कूलों में तिल धरने को जगह ना होती। हकीकत है कि आज 1,90,000 से ज़्यादा प्राइवेट स्कूल हैं जो अपने अपने अंदाज में तालीम को आगे बढ़ा रहे हैं, तदरीस को आगे बढ़ा रहे हैं। ये सेमी गवर्नमेंट इदारे जहाँ ज़्यादातर सरकारी मुलाजमीन के बच्चे पढ़ते हैं और दीगर बच्चे भी पढ़ते हैं, ये जितने इदारे हैं, गवर्नमेंट सेक्टर हो, प्राइवेट सेक्टर हो, सेमी गवर्नमेंट सेक्टर हो, सारे ही तालीम के मैदान में दिन रात इस तगदाव में होते हैं कि हम बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा तालीम के ज़ेवर से आरास्ता कर सकें ताकि ये आने वाले वक्त में मुल्क व मिल्लत के काम आ सकें और अपने बेहतर मुस्तकबिल के साथ अपनी फैमिलियों को ये सपोर्ट कर सकें। मैं इन्हीं अल्फाज के साथ अपनी गुजारिशात ख़त्म करता हूँ। मैं अपने इन दोनों बच्चों, ये मेरी रूहानी औलाद भी हैं, अब्दुर्रहमान और मुनीब यार, अल्लाह ताला इनको सेहत व सलामती वाली लंबी ज़िंदगियाँ दे और अच्छे अंदाज में पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। वस्सलाम।